जी नाज़रीन, दुनिया में किसी भी किस्म के निज़ाम हुकूमत को चलाने के लिए कुछ ख़ास लोग हुआ करते हैं। कहीं पर इनको वज़रा कहा जाता है, कहीं पर पार्लियामेंटेरियन और कहीं पर इनको मशीर भी रखा जाता है। ये वो लोग होते हैं जो कि हुकूमत चलाने और हुकूमती निज़ाम से बहुत अच्छी तरह वाक़फ़ होते हैं और ये तजर्बाकार लोगों पर मुश्तमिल मुख्तलिफ़ तबक़ात होते हैं। लेकिन पाकिस्तान में एक ख़ास किस्म का तबका भी हायर किया जाता है और इस तबके का किसी किस्म की ख़ास तरबियत, किसी किस्म की ख़ास काबिलियत से कोई तल्लुक़ नहीं होता, बल्कि ये आप कह सकते हैं कि ये एक जदीद किस्म के भांड होते हैं जो अच्छे अल्फाज में अपने मुखालफिन की पगड़ियाँ उछालने और अपने हुक्मरान के हर जायज़ और नाजायज़ काम की तारीफ़ करने और जी हुजूरी में गुजारते हैं। यूँ तो पाकिस्तान की हर हुकूमत में इस तरह के तबक़ात और गिरोह मौजूद रहे हैं, लेकिन पीटीआई के दौरे हुकूमत में मौजूद ये ख़ास तबका जो कि भांडों और मिरासियों पर मुश्तमिल है, एक ख़ास किस्म की इनफरादियत रखता है। पीटीआई की हुकूमत में मौजूद ये तबका साबका हुकूमतों में मौजूद भांडों और मिरासियों से इस लिहाज से सबकत रखता है कि ये लोग किसी भी किस्म की माशरती हदूद और इखलाकियात से बिल्कुल आरी हैं और ये अपने हुक्मरान की खुशनुदी के लिए और मुखालफिन की पगड़ियाँ उछालने के लिए हर हद तक जा सकते हैं। हाल ही में होने वाली अपोजिशन की जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस थी, उसमें ये तबका एक ही दिन में मुकम्मल तौर पर ज़ाहिर होकर सामने आ चुका है। अब आपके लिए ये मुश्किल नहीं है कि इनकी निशानदेही करना कि ये भांडों और मरासियों पर मुश्तमिल ये तबका कौन कौन से लोग इसमें इस ग्रोह में मौजूद हैं। तो आइए हम आज की इस वीडियो में मुख्तलिफ़ सोशल मीडिया पर मौजूद और मुख्तलिफ़ मेन स्ट्रीम मीडिया पर मौजूद मुख्तलिफ़ किस्म के वीडियोज़ के ज़रिए हम देखते हैं कि ये जो तबका है, ये भांडों और मरासियों का ये तबका है जो मुखालफिन की पगड़ियाँ उछालने में महारत रखता है। इस तबके में और इस ग्रोह में कौन कौन से लोग शामिल हैं और किसी वक्त मौका मिला तो दूसरी हुकूमतों में मौजूद इन भांडों और मरासियों को भी बेनकाब करेंगे, मगर आज की इस वीडियो में सिर्फ़ और सिर्फ मौजूदा हुकूमत के जो भांड और मरासी हैं उनकी हम आपको चंद वीडियोज़ और उनके चंद बयानात आपको दिखाते हैं और आपको बताते हैं कि तकरीबन कितने लोग हैं। ये तकरीबन 5-6 लोग हैं जो इस काम पर ममूर हैं और ये बहुत खूबी के साथ बहुत अच्छे तरीके से अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। याद रखिए, जब भी कोई भांड और मरासी किसी किस्म की बात करता है तो इसका मतलब है कि ये बात उसके आका को बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि ये लोग बहुत ज़्यादा नब्ज़शनास होते हैं और ये आप अपने आका की तबीयत के ऐन मुताबिक इस तरह की बातें करते हैं ताकि वो खुश हो जाए और इनकी नौकरियां पक्की रहें। अपने और अपने बेटे हमजा शहबाज के ऊपर जो केसेस हैं, जिनके फैसले चंद ही दिनों में होने वाले हैं, उनसे बचना मकसूद है और अब बेगम सफदर अवान का उन पे एतमाद नहीं है और उनका बेगम सफदर अवान साहिबा पे एतमाद नहीं है। लेकिन आज अलाइड पार्टीज और करप्शन के इजलास में मैं समझता हूँ कि ये आल पाकिस्तान लूट मार एसोसिएशन, चाहे वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, चाहे वज़ीर पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब के ख़िलाफ़ या स्पीकर कौमी असम्बली के ख़िलाफ़ ये तहरीक अदम एतमाद ले आए। डॉक्टर शहबाज गिल का अपोजिशन की एपीसी से नवाज शरीफ के मुजव्वज़ा वर्चुअल खिताब पर रद्द अमल ट्वीट किया। अगर मफरूर मुजरम ने एपीसी से खिताब किया और वो खिताब नशर हुआ तो पैमरा और दीगर कानूनी ऑप्शंस भी इस्तेमाल होंगे। उन्होंने लिखा कि किस तरह मुमकिन है कि एक मफरूर मुजरम सियासी सरगर्मियां करे और आवाम को भाषण दे। शहबाज गिल ने लिखा कि शरीफ खानदान झूठ के अलावा कुछ नहीं बोल सकता, इतने झूठे हैं कि बीमारी पर भी झूठ बोलते हैं। दूसरा जो कल ये एक मुल्ज़मान की होने जा रही है कॉन्फ्रेंस, अकट होने जा रहा है, अब उसके शुरका के नाम सुन लीजिए।
بلاول بھٹو ملزم، مریم نواز مجرم، نواز شریف مجرم، کنوکٹڈ ہے نا دونوں، شہباز شریف ملزم بلکہ پتہ نہیں کتنے کیسوں میں ملزم، آصف زرداری ملزم، شاہد خاقان عباسی ملزم، احسن اقبال ملزم. تو یہ ہے کل ملزمان کا اجتماع. وہ جس طرح ہوتا تھا ہم کالج میں پڑھتے تھے تو پرچہ پہلے آؤٹ ہو جاتا تھا، تو میں ان کا آج پرچہ آؤٹ کر دیتا ہوں. کل جو انہوں نے مطالبے کرنے ہیں وہ میں آپ کو بھی بتاتا ہوں. مطالبہ نمبر 1، ملک میں احتساب کا عمل جو روک دیا جائے اور نیب کا نیا قانون بنایا جائے. ایک لائن ہونی ہے ان کے کل کے ضمیمے میں آپ کو ابھی سے بتا دیتا ہوں. تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیا جائے. اچھا میں اب ان کی کلیریفیکیشن کے لیے عرض کرتا چلوں، یہ جو میں نے نام لیے ہیں یہ سٹیک ہولڈرز نہیں ہیں، یہ ملزمان ہیں. یہ اگر یہ سٹیک ہولڈرز ہیں تو مجھے بتائیے کل اگر ہم قتل کے، مرڈر کے جب جرم کے قوانین کو تبدیل کریں یا اس میں کوئی بھی امینڈمنٹ کرنے جا رہے ہوں تو سٹیک ہولڈر اس میں سارے قاتل بن جاتے ہیں. ہم جیلوں میں جا کے ان سے کانفرنس کریں کہ مجھے بتائیے کہ قتل کے مقدمے کے لیے ہم کیسے کریں. آپ نیب کے ملزمان ہیں سارے، آپ سٹیک ہولڈرز نہیں ہیں. سٹیک ہولڈرز اس میں ادارے ہیں. نیب کا ادارہ ہے، جوڈیشری ہو سکتی ہے، پارلیمان ہو سکتی ہے، لیکن جو وہ والے پارلیمنٹیرینز جو ملزمان ہیں اس کے اندر ان کو نہیں ہونا چاہیے. یہ سیدھا سیدھا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. تو یہ اس لیے یہ سٹیک ہولڈرز نہیں ہیں. یہ مطالبہ جو کل سے نیا جنم لے رہا ہے 19ویں ترمیم، 19ویں آئینی ترمیم. یہ کل پرسوں بھی ایک ہوا اجلاس، اس میں بھی یہ تھا، بلاول بھی تھے اس میں. کل بھی یہ انہوں نے کرنا ہے کہ جی 19th امینڈمنٹ کو تبدیل کیا جائے. پہلی تو سوال ان سے یہ ہونا چاہیے کہ 19th امینڈمنٹ تو کی آپ نے تھی، انہی دونوں پارٹیوں نے کی تھی نا. امینڈمنٹ تو 2/3 کے ساتھ ہوتی ہے. 19th امینڈمنٹ کیا ہے؟ جوڈیشل اپوائنٹمنٹ پروسیس. ہمیں بھی تحفظات ہو سکتے ہیں لیکن اپوزیشن کے تحفظات یہ ہیں کہ اب ان کے اپنے جج نہیں لگ رہے. یہ ان کو بہت سخت تکلیف آ گئی ہے. آزاد عدلیہ ان کو دکھ رہی ہے، ان کے لیے مسئلے پیدا ہو رہے ہیں. تو اپوزیشن سے کیا عرض ہے کہ آزاد عدلیہ کے اوپر بھی حملے کرنے سے پہلے سوچ لیجئے گا. اور پھر وہی ایک پرانی رٹ ہوگی، اس پہ شبلی صاحب بھی بات کر لیتے ہیں کہ جی حکومت ناکام ہو گئی ہے، نئے الیکشن کروا دیے جائیں وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ ہے بیسیکلی ملزمان کا گٹھ، اور وہ آخر میں یہی کہیں گے کہ جیلوں کو اچھا کر دیں، ہمارے لیے وہاں انتظام بہتر کر دیں. اب اس شبلی صاحب میں ایک سیکنڈ جی، میں جی ایکیوز پارٹی کا جی دیکھیں بنیادی چیزیں آپ کو شہزاد اکبر صاحب نے فیٹف کی اندرونی اور اس کی جو پوری کہانی تھی وہ اور جو فیکٹس تھے وہ آپ کو سنا دیے. بنیادی طور پہ جی دیکھیں ان کی جو یہ ٹائمنگ تھی، ان کی جو اے پی سی کی جو ٹائمنگ تھی وہ بنیادی طور پہ اسی پس منظر میں تھی کہ ان کو پتہ تھا کہ اگر یہ بل پاس ہو گیا تو پھر پتہ ہے کہ چور کی داڑھی میں تنکا، اس کو تو پریشانی ہوتی ہے کہ اگر یہ قوانین پاس ہو گئے تو ہمارا کیا بنے گا. اسی لیے یہ جو لسٹ انہوں نے پڑھی شہزاد اکبر صاحب نے ملزمان کی، یہ ان کا کٹ ہے. یہ بنیادی طور پہ مل بیٹھ کے یہ طے کریں گے کہ کس طرح سے اس ملک میں بدامنی پھیلائی جائے، کس طرح سے اس میں ایک کنفیوژن پھیلائی جائے، کس طرح سے اس میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کی جائے. اور یہ ہر حربہ استعمال کر رہے ہیں. بدقسمتی سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت عوام کو بڑی ہی کرٹیکل طریقے سے ان کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ یہ مختلف چیزیں، کچھ ایسی چیزوں پہ بھی یہ کنفیوژن کریٹ کر رہے ہیں اور ایک ناامیدی پھیلا رہے ہیں جس میں کہ ہمارے ملک میں بہت سیریس مسئلہ ہو سکتا ہے. واضح ہو گیا کہ باہر جانے کے لیے بیماری کی شعبدہ بازی کی گئی. اور وفاقی وزیر علی زیدی نے کہا ہے کہ آج نواز شریف نے پوری پاکستانی قوم کے ساتھ دشمنی کا اعلان کر دیا ہے.